हेलो व्यूअर्स, हाउ आर यू ऑल? आई होप यू आर फाइन। जैसा कि आप जानते हैं कि मेरा नाम है दीदार अली। तो आज हम एक टॉपिक जो डिस्कस करने वाले हैं उसका नाम है करेक्शन। तो करेक्शन के बारे में हम आज आपको डिस्कस करेंगे आपके साथ। ये जो कि है क्राइमिनोलॉजी से रिलेटेड हमारा टॉपिक है। बहुत सारे ऐसे जो है ना यूट्यूब वीडियोस हैं जिसमें करेक्शन का जिक्र जो है ना बिल्कुल भी नहीं है। तो हमने सोचा कि हमारे जो व्यूअर्स हैं उनको करेक्शन के बारे में भी बताया जाए ताकि उनको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए कि करेक्शन क्या चीज़ है। तो इससे पहले कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हमारे जो लेटेस्ट वीडियो हैं अभी बहुत सारे वीडियोस हम बना रहे हैं। तो करेक्शन के अलावा भी बहुत सारे टॉपिक हैं, उनके ऊपर जो है ना एक एक करके वीडियोस बन रही हैं, वो अंडर प्रोसेस हैं। तो इंशाल्लाह वो भी आपके साथ शेयर की जाएंगी। तो इट्स दीदार अली, इट्स दीदार एंड ग्रुप को आप ज़रूर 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 सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। थैंक यू। तो लेट्स स्टार्ट करेक्शन के बारे में। हमारे जो सबसे पहले जो है ना करेक्शन की डेफिनेशन हम शेयर करेंगे आपसे। तो करेक्शन की डेफिनेशन ये है कि करेक्शन रेफर टू द ब्रांच ऑफ क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम दैट डील्स विद इंडिविजुअल्स हु हैव बीन कन्विक्टेड ऑफ अ क्राइम। करेक्शन जो है वो क्रिमिनल जस्टिस की ब्रांच की तरफ रेफ़र करता है जो कि डील करती है उन अफराद उन अनासर को जो कि किसी जुर्म में मुब्तला हो या किसी जुर्म के अगेंस्ट उनको पकड़ा गया हो या गिरफ्तार किया गया जो कि एक जुर्मदार करता है। द रूल ऑफ करेक्शनल सिस्टम इज़ टू इंश्योर दैट एन ऑफेंडर सेंटेंसेस इज़ कैरिड आउट वेदर इट इज़ टाइम इन जेल और प्रिजन्स, प्रोबेशन और कम्युनिटी सर्विस। जो रोल है करेक्शनल सिस्टम का, उनको इंश्योर करना होता है ऑफेंडर्स को जो कि जुर्मदार होते हैं, उनको सज़ा को उनकी करेक्शन को इंश्योर करना होता है। हाँ, वो प्रोबेशन हो, पेरोल हो, जेल की सूरत में हो, कम्युनिटी सर्विस हो, लेकिन किसी भी तरीके से उनको करेक्ट करना है, उनको यानी कि सुधारना है। किसी चीज़ को भी आम लफ्ज़ों में करेक्शन कहते हैं। भाई किसी की स्पेलिंग करेक्शन कर दिया आपने, कोई चीज़ ख़राब है या कोई मशीन ख़राब है लेट सपोज, तो उसको आपने करेक्ट किया है। आपकी इलेक्ट्रिकल चीज़ें ख़राब हो जाती हैं तो उनको आप जब करेक्ट करते हैं तो उनको करेक्शन कहते हैं। लेकिन यहाँ पे ज़िक्र हो रहा है क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में उन अफराद उन अनासर उन जुर्मदार की करेक्शन की जाती है जो कि किसी गैर जानबदार या गैर चीज़ में मुलव्वस हो, जो कि इदारे या मुआशरे के अगेंस्ट हो, मुआशरे के रूल्स रेगुलेशन नॉर्म कस्टम्स के अगेंस्ट हो, उसको जुर्म कहते हैं। तो करेक्शन की कुछ किस्में हमारे पास हैं, तो वो भी आपके साथ जिक्र करते जाएं कि सबसे पहले हमारे पास करेक्शन के जो है ना टाइप्स में हमने 4 टाइप्स यहाँ पे लिखे हैं। तो पहला आता है प्रोबेशन। प्रोबेशन वो चीज़ जो कि किसी ऑफेंडर को सज़ा या जेल से पहले रिहाई की होती है। जॉन ऑगस्ट यूरोपियन फिलासफर था, उसने सन 1841 में एक बंदे को जो है ना वो प्रोबेशन लेके दी। तो उसका नाम जॉन ऑगस्ट था, वो बरतानिया यूरोपियन फिलासफर था। तो उसने एक शराबी यानी कि एक नशे बंदे को अदालत से प्रोबेशन लेके दी 3 हफ्तों की। तो सबका यही ख्याल था कि ये तो नशई है, ये इसने वापस नहीं आना है, इसने प्रोबेशन तो ले ली, लेकिन उसके मुकर्ररा टाइम में उसने दोबारा अदालत में रिपोर्ट किया और सबके कान खड़े हो गए और सारे हैरान रह गए कि एक नशई जो है ना प्रोबेशन पे रहा और वो वापस आ गया और उसकी हालत ज़िंदगी में बड़ी बेहतरी आई थी। क्योंकि प्रोबेशन का मतलब होता है कि उस ऑफेंडर की बेहतरी आ जाए, यानी वो सुधर जाए, समझ जाए, सबक हासिल कर जाए, उसको ऑफेंडर को जो है ना वो पहले रिहा किया जाता है। लेकिन उस जॉन ऑगस्ट ने जो बंदा रिहा किया था तो वो वापस आ गया और उसके रवैयत में, उसके जो चाल चलन में बड़ा फ़र्क था, वाज़े नज़र आ रहा था। तो सन 1841 से लेके तकरीबन 1859 तक 100 की तादाद में सैकड़ों लोग जो है ना जॉन ऑगस्ट ने प्रोबेशन पे रिहा कराए। तो लेकिन वो सारे वापस भी नहीं आए और उनमें से कुछ आए कुछ नहीं आए, कुछ के एटीट्यूड ठीक हुए और कुछ जो है ना वहीं के वहीं रह गए, यानी कि उनमें कोई सुधारा नहीं आया। तो प्रोबेशन के कुछ हमारे पास असल लफ्ज़ी माना है कि किसी ऑफेंडर को जो है ना जेल से पहले या सज़ा से पहले उसको रिहाई देना,
اس کو پروبیشن لے کے دینا. اس کی کچھ کنڈیشنز بھی ہوتی ہیں. ابھی ضروری تو نہیں ہے کہ کسی قتل کے جرمدار کو بھی جو ہے نا offender کو آپ پروبیشن لے کے دے دو, ایسے نہیں ہے. پروبیشن ان کو ملتی ہے جن کے سزا کی نوعیت کو چیک کیا جاتا ہے. شرط یہ ہے کہ اس کا پہلا جرم ہو, وہ یہ بھی شرط اس میں رکھی ہے کنڈیشنز میں کہ اس کا وہ جرم بھی پہلا ہونا چاہیے. اس کے علاوہ اس کے ایٹیٹیوڈ, اس کے روایات, اس کے ہر چیز ٹھیک ہونے چاہیے, یعنی کہ وہ رہائی کے لائق ہو, تو اس کو جو ہے نا عدالت رہا کرتی ہے. ابھی دوسرے نمبر پہ ہمارے پاس آ جاتا ہے پیرول. پیرول ایک ایسی چیز ہے جو کہ جو ہے نا وہ سزا مکمل ہونے سے تقریباً کوئی 5 سے لے کے 12 مہینے تک, 5 سے لے کے 12 مہینے کے اندر اندر بندے کو سزا سے پہلے رہا کیا جائے. اس میں بھی یہی کنڈیشنز ہیں کہ اس کی جو ہے نا وہ ایٹیٹیوڈ, رہن سہن جیل میں اچھا ہونا چاہیے, یا اس کے کوئی جو ہے نا بیسک ریزنس ہو, اسٹرانگ اس کے ریزنس ہونے چاہیے وہاں رہائی کے لیے, تو وہ پیرول کے بنا پہ اس کو رہا کیا جا سکتا ہے. یہ پروبیشن اور پیرول جو ہے نا وہ ان کے پروبیشن افسر یا پیرول افسر کے انڈر کسٹڈی, اس کے زیر نگرانی یہ جو ہے نا رہائیاں ہوتی ہیں. پیرول کی جو کچھ کنڈیشنز وہ یہ ہیں کہ پیرول افسر کی زیر نگرانی وہ رہے گا, وہ اب بغیر بتائے اپنے رہن سہن جو گھر ہے اس کو چینج نہیں کر سکتا, نہ کہ مکان اپنے ملازمت چینج کر سکتا ہے. اگر عدالت اس کو اجازت دیتی ہے کہ آپ شام کے ٹائم گھر پہ رہیں گے تو وہ شام کے ٹائم گھر پر ہی رہے گا. تو اس کی کچھ کنڈیشن بھی ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس ریہیبلیٹیشن ہے. تو ریہیبلیٹیشن ایک ایسی چیز ہے کہ کسی چیز کو دوبارہ ریہیبلیٹ کرنا, دوبارہ اس کو سیٹ کرنا, دوبارہ وجود میں لانا. ریہیبلیٹیشن بھی اوفینڈرز کے متعلق ہے, جو قیدی ہوتے ہیں ان کو ہم ریہیبلیٹیشن کے جو ہے نا انسٹیٹیوشنس ہوتے ہیں, وہ ادارے بنے ہوتے ہیں جو ہے نا وہاں پہ ان کو لے کے جایا جاتا ہے, ان کو اسکلس سکھائی جاتی ہیں, ان کو ایجوکیشن دی جاتی ہے, ان کو مختلف قسم کے ان سے کام کروائے جاتے ہیں, ان کو معاشرے کے مطابق بنانا ہوتا ہے, اس کو ریہیبلیٹیٹ کرنا ہوتا ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس کمیونٹی سروس ہے. کمیونٹی سروس یہ ہے کہ عدالت جو ہوتا ہے جج, وہ اس بندے کو اس کنڈیشن یا کے بنا پر رہا کرتا ہے کہ وہ جا کے کمیونٹی کی سروس کرے, یعنی عوام کی خدمت کرے. اس میں بھی خدمت عوام کی بہت سارے آ جاتے ہیں. وہ چیریٹی انسٹیٹیوشن میں بھی جا کے کام کرے گا. عدالت کا کہنا یہ ہوتا ہے, عدالت اس کو یہ کہہ کر رہا کرتی ہے کہ آپ بغیر معاوضے کے جا کے کمیونٹی کی آپ خدمت کریں گے. ابھی یہ اس طرح ہو گیا کہ وہ کسی بھی بغیر پیسے لیے ہوئے کام کرے گا. اس میں ضروری نہیں کہ وہ جا کے صرف ہر انڈیویجول کی خدمت کرے, لیکن وہ جو سارے اکٹھے ہوتے ہیں, کمبائنڈ کام ہوتے ہیں, جس میں چیریٹی آرگنائزیشنس ہو گئیں, گورنمنٹ کے کچھ کامس ہو گئے, وہ جو کہ سارے کمبائنڈ ہوتے ہیں, پورے معاشرے پورے کمیونٹی کے لیے کیے جاتے ہیں, تو ان میں وہ بغیر معاوضے کام کرے گا. وہ جا کے اس کو یہ بھی کہہ سکتا ہے عدالت, آپ جا کے درخت لگاؤ. درخت تو جو ہے نا پورے معاشرے کے لیے ہوتے ہیں, تو وہ اسی طرح سے کمیونٹی سروس کی جاتی ہے. تو اگر ویڈیو پسند آیا تو ضرور لائک اور کمنٹ کیجیے گا, اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اللہ حافظ.